रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस दुनिया में जहाँ कहीं भी कोई तहरीक जन्म लेती है तो उसकी ज़िंदगी का और उसके दायरा कार का और उसके वुसअत का अंदाज़ा उसके मकसद को देख के लगाया जाता है। सुबहान अल्लाह। तो यहाँ से ये बात मालूम होती है कि किसी भी तहरीक की हयात देखनी हो तो उसके मकसद को देखो। सुबहान। जितने मकसद और अहदाफ मकासद और अहदाफ बुलंद होंगे इतनी ही उस तहरीक का दायरा कार वसी होगा और उसकी हयात लंबी यानी उस मकसद की हमायत में जो तहरीकें जन्म लेंगी उनका दायरा भी वसी होगा। और ख़ुद इनकलाब करबला ये एक ऐसा इनकलाब रब्बानी था कि जो अपने वजूद के अंदर दूर रस असरात को लिए हुए था। और आप तारीख़ उठा कर देखें तो वाक़या करबला एक ऐसा दरमियानी वक्फ़ा है कि जिससे पहले इस्लामी तारीख़ को देखें और उसके बाद की इस्लामी तारीख़ को देखें तो वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा कि ये एक ऐसा स्टेप था कि जहाँ से तारीख़ इस्लाम के अंदर एक अजीब सी कैफ़ियत और एक अजीब सा जोश हमें नज़र आया कि जो इससे पहले हमें नज़र नहीं आता। और यही वजह थी कि जब कोई भी तहरीक कामयाब होती है, कोई भी जो इनकलाब है जब वो अपने कामयाबी के साथ हमकिनार होता है और सुरखरू होता है तो उसके साथ ऐसी बहुत सारी तहरीकें जन्म लेती हैं कि जो ख़ुद अपना ज़ाती वजूद अगर सामने लाना चाहती तो वो ना ला सकती, यानी ज़ाती तौर पर अपनी पहचान ना करवा सकती, ज़ाती तौर पर पहचान न करा सकती। लेकिन इस तहरीक की बदौलत उनके अंदर ये हिम्मत और सलाहियत पैदा होती है कि वो भी अब इसी तहरीक का सहारा लेकर अपने मकसद को आगे बढ़ाएं। तो अब यहाँ से जो तहरीकें उठती हैं, किसी भी इनकलाब की कामयाबी, किसी भी तहरीक की कामयाबी को देखने के बाद जो तहरीकें जन्म लेती हैं वो दो किस्म की होती हैं। या तो ऐसी होती हैं कि वाक़अन उसी इनकलाब की तायीद कर रही होती हैं और उसी इनकलाब के पैगाम को आगे बढ़ा रही होती हैं, जबकि कुछ तहरीकें ऐसी होती हैं कि जिनके अपने ज़ाती मफाद होते हैं, वो अपनी ज़ाती मफादात को अमली जामा पहनाने के लिए एक सहारा लेते हैं उसी कामयाब शुदा तहरीक का। बहुत खूबसूरत जुमला। तो यहाँ पर देखें, वाक़या करबला एक कामयाब और इलाही तहरीक थी और इलाही इनकलाब था जिसके वाक़े होने के बाद बहुत सारी तहरीकों ने जन्म लिया। जिस तरह कि आपने ख़ुद जो है वो आगाज़ में कुछ नाम बयान किए थे, इनके अंदर भी दोनों कैफियतें पाई जाती हैं। कुछ ऐसी तहरीकें दो तरह की हैं, दोनों तरह की तहरीकें नज़र आती हैं। एक तहरीक ऐसी है कि जो वाक़ई हम देखते हैं कि जिनमें एक जज्बा जानसारी था कि जो किसी भी वजह अब कोई भी हो लेकिन वाक़या करबला में शिरकत न कर सके, इमाम हुसैन का साथ न दे सके, हालात की तंगी की वजह से या ईमान की कमज़ोरी की वजह से, कोई भी वजह थी, लेकिन उसके बावजूद अब वाक़या करबला हो चुका तो उसके बाद उन्होंने अपने आप को जो है वो आश्कार किया और मैदान अमल में उतरे। और उनका मकसद सिर्फ़ यही था कि हमारी जानें बचती हैं या नहीं बचती, हमने उन लोगों को नहीं छोड़ना कि जिन्होंने ये वाक़या करबला में इमाम पर जुल्म किया। और वो जमात तव्वाबीन के नाम से सामने आई, जिसकी सरबराही सुलेमान इब्न सुरद खुज़ाई जो मुसल्लमन पैगंबर अकरम के सहाबा इकराम में से थे। नहीं साहब, यहाँ मैं आपको रोकूंगा। इनको तव्वाबीन कहते क्यों थे? इन्होंने अपनी तारीख़ का नाम जो तव्वाबीन रखा और तारीख़ के औराक टटोल कर देखे तो यही इनका नाम नज़र आता है। अगर इस नाम की वजह क्या थी? इसकी जो बुनियादी वजह मेरे मुताले में जो आती है वो यही है कि जो लोग किसी भी वजह से वाक़या करबला में शरीक नहीं हो सके थे तो उसके इज़ाले के लिए भी ये मैदान में उतरे और ख़ुद वही किरदार अदा किया कि यज़ीदियत के ख़िलाफ़ अमली तौर पर जो है वो इक़दाम किया, इसीलिए इनको तव्वाबीन के नाम से याद किया जाता था। तो ये एक तहरीक थी तव्वाबीन। यानी मकसद था चाहे ख़ुद मर जाएँ चाहे उन्हें मार दें, हमने यजीद और उसके हवाखाओं को नहीं छोड़ना है। एक ये तहरीक थी। जबकि एक दूसरी तहरीक जो ख़ुद मक्का के अंदर जो है वो जन्म लेती है, अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर जिसके सरबराही कर रहे थे। और ये ऐसी तारीख़ थी कि जब हम इसकी तारीख़ का मुताला करें तो हमें वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि ये जो नारा लगा रहे थे कि वही कि हम उमवी हुकूमत से बदला लेना चाहते हैं, इमाम हुसैन की हिमायत में हम उठना चाहते हैं, लेकिन इसके पसे पर्दा उनके ज़ाती मकासद थे। बेशक
اور اپنے ذاتی مقاصد کو عملی جامہ پہنانے کے لیے انہوں نے سہارا صرف لیا ہے اس تحریک کا. جیسا کہ میں نے آغاز میں بیان کیا کہ دونوں قسم کی تحریکیں ہوتی ہیں, تو یہ اس دوسری تحریک میں سے تھے. بالکل اسی طرح کہ جس طرح بنو عباس اور بنو امیہ کے زمانوں کو دیکھیں کہ اموی زمانہ جو ہے وہ ختم ہو رہا تھا اور عباسی دور شروع ہو رہا تھا, تو عباسیوں نے بھی یہی کیا کہ ہم اہل بیت کو ان کا حق دینا چاہتے ہیں, اہل بیت کو ان کا حق دینا چاہتے ہیں. جو ظاہری نعرہ لگایا وہ اہل بیت کی حمایت تھی, لیکن پس پردہ یہ تھا کہ جیسے ہی ان کو حکومت ملتی گئی تو انہوں نے وہ مظالم ڈھائے کہ جو بنو امیہ بھی نہیں ڈھا سکے. اور یہاں پر دیکھیں دو طریقوں کا ذکر کیا. اسی طرح مختار ثقفی کی جو ہے تحریک جو 66 ہجری میں جس کا آغاز ہوتا ہے, تو اس تحریک کی ہمارے ایک لو نظر آتی ہے کہ جو واقعاً اس میں جو اشخاص آ رہے تھے اور جنہوں نے یہ قدم اٹھایا تھا مختار ثقفی کی جو ہے وہ سربراہی میں, تو یہ واقعاً اور حقیقتاً کربلا کا بدلہ لینا چاہتے تھے اور انہوں نے اس کا بدلہ لیا. اور یہی وہ کامیاب تحریک تھی کہ جنہوں نے اس اموی حکومت سے بدلہ لیا اور جنہوں نے یہ ظلم ڈھائے تھے ان کے اوپر اسی طرح سے ان کا بدلہ لیا اور واقعہ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کی حمایت کا اعلان کیا. پس پردہ کوئی مسالے اور مقاصد رکھتی تھی؟ اگرچہ ہمارے سامنے کچھ روایات آتی ہیں کہ جو بظاہر مختار ثقفی کی جو ہے نا وہ اس کی کردار کو جو ہے نا وہ عیبدار کرتی ہیں, لیکن ہمارے بہت ہی عظیم عالم دین آیت اللہ خوئی نے اپنی کتاب معجم رجال الحدیث کے اندر دونوں قسم کی روایات کو لکھا ہے. جو مختار ثقفی کے حق میں ہیں ان کو بھی لکھا, اور وہ تمام روایات جو مختار ثقفی اور اس کی تحریک کو عیبدار اور داغدار کرتی ہیں ان کو لکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ یہ جتنی بھی روایات ہیں ان کی سندن ہم تصدیق نہیں کر سکتے, وہ ساری جو ہیں وہ مرسل روایات ہیں. تو اس سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ مختار ثقفی کی تاریخ خالصتاً محبت پر مبنی تھی اور انہوں نے اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا. اور اس کے علاوہ پھر جب تھوڑا وقت آگے گزرتا ہے تو اموی حکومت کے خلاف ایک اور شخص بھی اٹھا تھا, اور وہ شخص کون تھا؟ خود امام زین العابدین علیہ السلام کا فرزند زید بن علی. سبحان اللہ, سبحان. زید بن علی اموی حکومت کے خلاف اٹھے اور بالآخر 122 ہجری میں جا کر ان کی شہادت ہوتی ہے, تو وہاں پر ان کا قیام رک جاتا ہے. اور اسی طرح اور بھی ہمیں کچھ چھوٹے چھوٹے قیام ملتے ہیں جو واقعہ کربلا کے بعد آئے, لیکن یہاں پر ایک اور چیز ملتی ہے کہ واقعہ کربلا کے بعد ایک ایسا طبقہ ابھر کے سامنے آیا جو شیعان امام حسین کے نام سے معروف ہوا. جب دنیا والوں نے دیکھا کہ اب تو ہر بندہ جو ہے وہ آواز اٹھا رہا ہے کہ میں شیعان حسین سے ہوں, شیعان حسین سے ہوں, تو انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید شیعت کا آغاز یہاں سے ہوا ہے, جبکہ شیعت کا آغاز بہت پہلے ہو چکا تھا, لیکن واقعہ کربلا کے بعد یہ اس کے ارتقائی مراحل تھے. تو واقعہ کربلا کے بعد اسی شیعت کی اس تحریک نے جو ہے وہ زور پکڑا اور ارتقائی منازل کو تیزی کے ساتھ طے کیا, اور جو نادان لوگ تھے وہ اس کے ارتقاء کو اس کا آغاز سمجھ بیٹھے. سبحان اللہ. بہت خوبصورت انداز میں آپ نے اس نقطے کو واضح کیا کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں کن کن تحریکوں نے جنم لیا اور کون سی تھی جو عشق حسین سے سرشار نظر آتی تھی, اور کون ایسی تحریک تھی کہ جس کے پیچھے پس پردہ اپنے ذاتی مسالے اور مقاصد نظر آتے تھے.